अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने के बाद से अमेरिका से इमिग्रेशन से मुताल्लिक कुछ अच्छी खबरें सामने नहीं आ रही। आज भी हम एक ऐसी खबर लेकर हाजिर हुए हैं जिसने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। ट्रंप इंतजामिया ने अचानक से एक हैरान कुन कदम उठाते हुए पाकिस्तान समेत दुनिया भर के 75 ममालिक के शहरियों के लिए इमिग्रेंट वीजे के दरवाजे बंद कर दिए हैं। इससे हजारों पाकिस्तानियों समेत लाखों गैर मुल्कियों के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान लग गया है। इस पाबंदी का मतलब क्या है और ये किन लोगों पर असरअंदाज होगी? क्या इसमें विजिटर्स और स्टूडेंट्स भी शामिल हैं या ये सिर्फ मुस्तकिल रिहाइश वालों के लिए है? पाकिस्तानी इससे कितना मुतासिर होंगे? इन तमाम सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में तफसील से मिलेंगे। इससे पहले कि हम तफसीलात की जानिब बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि मुस्तकबिल में ऐसी अहम तरीन अपडेट्स आपसे मिस ना हो। अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने बाकायदा तौर पर हुक्म जारी किया है कि 21 जनवरी 2026 से 75 ममालिक के शहरियों के लिए इमिग्रेंट वीजे की प्रोसेसिंग रोक दी जाएगी। मजीद परेशानी की बात यह है कि प्रोसेसिंग रोकने की कोई मखसूस मुद्दत नहीं बताई गई। अमेरिकी तर्जुमान के मुताबिक ये क्रैकडाउन इन दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ किया जा रहा है जिनके बारे में अमेरिकी इंतजामिया का ख्याल है कि वो अमेरिका आकर वहाँ के सरकारी वसाइल पर बोझ बनते हैं। इस फैसले का मतलब ये है कि अब इन 75 ममालिक के शहरी जो अमेरिका में जिंदगी बसर करना चाहते थे, उनके केसेस पर काम रोक दिया गया है। ये एक ऐसा गैर मामूली फैसला है जिसकी मिसाल हालिया तारीख में नहीं मिलती। इस फैसले की जद में आने वाले ममालिक की फहरिस्त काफी तवील है, लेकिन इनमें से पाकिस्तान का नाम शामिल होना हमारे लिए सबसे तशवीशनाक बात है। हमारे खित्ते से पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, इराक, उर्दन, लुबनान, शाम, उज़्बेकिस्तान और काज़ाकिस्तान जैसे ममालिक के नाम नुमाया हैं। अफ्रीका से मिस्र, इथोपिया, नाइजीरिया, सोमालिया, सूडान, युगांडा, घाना और सेनेगल को इस फहरिस्त का हिस्सा बनाया गया है। रूस, बेलारूस और ब्राजील जैसे अहम ममालिक के शहरियों के लिए भी इमिग्रेशन के रास्ते फिलहाल बंद कर दिए गए हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलिन लेविट ने बताया है ये पाबंदी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इस वसी तर इमिग्रेशन पॉलिसी का हिस्सा है जिसका ऐलान उन्होंने नवंबर 2025 में किया था। ट्रंप ने कहा था कि वो इन ममालिक से हिजरत को मुस्तकिल बुनियादों पर रोक देंगे जिन्हें वो तरक्की पजीर या पब्लिक रिसोर्सेज पर बोझ तस्वुर करते हैं। अमेरिकी महकमा खारजा ने तमाम कौंसलर अफसरान को एक मेमो भी जारी कर दिया है जिसमें इन्हें हिदायत दी गई है कि वो मौजूदा इमिग्रेशन कवानीन के तहत उन ममालिक के शहरियों को इमिग्रेंट वीजा देने से इनकार कर दे। इमिग्रेंट वीजों की प्रोसेसिंग दोबारा शुरू करने से पहले स्टेट डिपार्टमेंट अपनी स्क्रीनिंग और जांच पड़ताल के तरीक़ेकार को दोबारा जायजा मुकम्मल करेगा। ये जायजा कितना अरसा चलेगा इस बारे में अभी कुछ नहीं कहा गया, इसीलिए इसे गैर मुअय्यना मुद्दत की मुअत्तली करार दिया गया है। इस फैसले ने आलमी सतह पर एक बहस छेड़ दी है क्योंकि इसमें कई ऐसे ममालिक भी शामिल हैं जिनके अमेरिका के साथ दिफाई और तिजारती ताल्लुकात इंतहाई मजबूत हैं। बहुत से लोग इस वक्त परेशानी का शिकार हैं कि शायद पाकिस्तानियों के लिए अमेरिका जाना मुकम्मल तौर पर बंद हो गया है। यहाँ ये बात समझना बहुत जरूरी है कि अमेरिका ने सिर्फ इमिग्रेंट वीजा की प्रोसेसिंग रोकी है। इमिग्रेंट वीजा वो वीजा होता है जो उन लोगों को जारी किया जाता है जो अमेरिका में मुस्तकिल तौर पर रहने और वहाँ काम करने का इरादा रखते हैं। इसे आम जुबान में हम ग्रीन कार्ड का हसूल भी कहते हैं। इसमें वो तमाम लोग शामिल हैं जिनके रिश्तेदारों ने उनके लिए अमेरिका से स्पॉन्सरशिप भेजी होती है, जैसा कि वालिदैन, बहन भाई, शरीके हयात या बच्चे जो अपने खानदान से मिलने के लिए मुस्तकिल तौर पर वहाँ मुंतकिल होना चाहते हैं। इसके अलावा वो लोग भी इसकी जद में आएंगे जो वर्क वीज़ा पर आए और फिर रोजगार की बुनियाद पर मुस्तकिल इमिग्रेशन हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। मिसाल के तौर पर समझें, अगर आपके भाई या वालिद अमेरिका के शहरी हैं और उन्होंने कई साल पहले आपको स्पॉन्सर करने के लिए आपकी इमिग्रेशन के लिए दरख्वास्त दी थी और अब आपका नंबर आने वाला था, तो 21 जनवरी 2026 के बाद आपका ये प्रोसेस रुक जाएगा। इसी तरह वो तमाम कैटेगरीज जिनका मकसद अमेरिका में मुस्तकिल क़याम है वो फिलहाल मुअत्तल कर दी गई हैं। ताहम यहाँ एक रिलीफ की बात यह है कि ये पाबंदी गैर मुल्की सयाहों, कारोबारी वीज़ा रखने वालों और आर्जी तौर पर जाने वालों पर लागू नहीं होती। यानी अगर आप सैर व तफरीह के लिए जा रहे हैं या किसी बिजनेस मीटिंग के लिए जा रहे हैं तो आपका वीज़ा प्रोसेस जारी रहेगा। इसी तरह स्टूडेंट वीज़े भी जारी रहेंगे।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر امریکہ کو اس قدر سخت اور بڑا قدم اٹھانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ میرے پاکستانیوں، اس کے پیچھے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکہ فرسٹ پالیسی اور ان کے وہ وعدے ہیں جو انہوں نے الیکشن کیمپین کے دوران کیے تھے۔ ٹرمپ کا ماننا یہ ہے کہ گزشتہ چند سال میں امیگریشن کے نظام کا غلط استعمال کیا گیا ہے اور بہت سے ایسے لوگ امریکہ پہنچ گئے ہیں جو وہاں کی معیشت میں حصہ ڈالنے کی بجائے الٹا ویلفیئر سسٹم پر بوجھ بن گئے ہیں۔ اسی تناظر میں محکمہ خارجہ نے جو نئی ہدایات جاری کی ہیں، ان میں کہا گیا ہے کہ اب قونصل افسران کو صرف یہ نہیں دیکھنا کہ درخواست گزار کے پاس اسپانسر ہے یا نہیں، بلکہ انہیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ درخواست گزار کی عمر کیا ہے، اس کی صحت کیسی ہے، اس کی تعلیم اور مہارتیں کیا ہیں، اور کیا اسے انگریزی زبان پر عبور حاصل ہے یا نہیں۔ امریکی حکومت چاہتی ہے کہ صرف وہ لوگ ان کے ملک میں آئیں جو معاشی طور پر خود کفیل ہوں اور وہاں جا کر ٹیکس ادا کریں، نہ کہ وہاں کی حکومت سے فوائد حاصل کریں۔ اس فیصلے کا سب سے بڑا اثر جن ممالک پر پڑے گا، پاکستان بھی انہی میں سے ایک ہے۔ پاکستان کے ہزاروں خاندان ایسے ہیں جن کا کوئی نہ کوئی فرد امریکہ میں مقیم ہے اور وہ اپنے پیاروں کو وہاں بلانے کی کوششوں میں مصروف رہتے ہیں۔ اس پابندی کے بعد اب وہ تمام والدین جو اپنے بچوں کے پاس جانے کے منتظر تھے، یا وہ بہن بھائی جن کی فائلیں کئی دہائیوں سے لگی ہوئی تھی، ان کی امیدوں پر پانی پھر گیا ہے۔ پاکستانیوں کے لیے یہ خبر کسی صدمے سے کم نہیں، کیونکہ امریکہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی ہمیشہ اپنے خاندان کو وہاں منتقل کرنے کے لیے کوشاں رہی ہے۔ اس فیصلے کے نتیجے میں نہ صرف خاندانوں کی جدائی کا دورانیہ طویل ہو جائے گا، بلکہ ان لوگوں کو مالی نقصان بھی اٹھانا پڑے گا جنہوں نے ویزا فیسوں، وکلاء کی فیسوں اور دستاویزات کی تیاری پر لاکھوں روپے خرچ کر رکھے ہیں۔ مزید یہ کہ وہ پاکستانی جو امریکہ میں اعلیٰ تعلیم کے بعد وہاں سیٹل ہونا چاہتے تھے، وہ گرین کارڈ کی درخواست کا سوچ رہے تھے، ان کے لیے بھی اب راہیں تاریک ہو گئی ہیں۔ اب اس $1 ملین سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ اس تمام صورتحال میں پاکستانیوں کو کیا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، بلکہ صورتحال کو حقیقت پسندی سے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ کی امیگریشن کی فائل لگی ہوئی ہے تو اپنے وکیل یا قانونی مشیر سے فوری رابطہ کریں اور دیکھیں کہ آپ کا کیس کس مرحلے میں ہے۔ اگر آپ کا انٹرویو 21 جنوری 2026 سے پہلے شیڈول ہے تو پوری کوشش کریں کہ اسے کسی صورت مس نہ کریں اور تمام ڈاکومنٹس مکمل تیار رکھیں تاکہ آپ یہ ثابت کر سکیں کہ آپ امریکہ پر معاشی بوجھ نہیں بنیں گے۔ دوسرا مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ ابھی امیگریشن کی درخواست دینے کا سوچ رہے تھے تو فی الحال رک جائیں اور حالات بدلنے کا انتظار کریں۔ اس دوران اپنی مہارتوں اور انگریزی زبان پر توجہ دیں، کیونکہ مستقبل میں ویزا صرف انہی لوگوں کو ملے گا جو بہت زیادہ ہنرمند ہوں گے۔ یاد رکھیں، یہ پابندی غیر معینہ مدت کے لیے ہے، جس کا مطلب ہے کہ یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ امریکی سیاست میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں اور عدالتی چیلنجز بھی اسی طرح کے فیصلوں کو بدل سکتے ہیں، اسی لیے مایوس ہونے کی بجائے اپنی تیاری مکمل رکھیں۔ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کا اس فیصلے کے بارے میں کیا خیال ہے۔ کیا یہ فیصلہ درست ہے یا غلط؟ اس ویڈیو کو ان دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو امریکہ سیٹل ہونے کا خواب دیکھ رہے ہیں، تاکہ وہ بھی اس بڑی تبدیلی سے باخبر رہ سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UK کی کون سی نئی ایئر لائن پاکستان فلائٹ آپریشن شروع کرنے جا رہی ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ ایک پاکستانی بزنس مین کو 37 سال بعد امریکہ سے کیوں ڈپورٹ کر دیا گیا۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔